अस्सलाम वालेकुम ल्यूज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस के साथ, एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। मेरे पास दो खबरें हैं। ये हफ़्ता 16 अगस्त से शुरू होकर 22 अगस्त तक चलेगा। पहले 4 दिन कोई तब्दीली नहीं है, पिछले ही जो मूवमेंट्स हैं, पिछला ही मोमेंटम है वो ही चलता रहेगा। फिर 20 अगस्त को जाकर नया चांद होगा मुहर्रम का और 1442 हिजरी शुरू हो जाएगी। एंड एस्ट्रोलॉजिकली नया चांद आपके यहाँ फर्स्ट हाउस में होगा। एंड चांद यानी कि कमर ये इमोशंस का फ्यूल है, फीलिंग्स को बढ़ाता है, ऑल टाइप ऑफ फीलिंग्स। अगर आप स्टूडेंट हैं तो फीलिंग्स उस तरह की, अगर आप बिजनेसमैन हैं तो फीलिंग उस तरफ की, अगर आप रिलेशनशिप कैंडिडेट हैं तो फीलिंग उस तरफ की, अगर आप मजहबी नौयत के आदमी हैं तो फीलिंग उस तरह की। मतलब इसने फीलिंग्स को बढ़ाना है और क्योंकि वो फर्स्ट हाउस में है तो तमाम वो फीलिंग्स जो एट दैट डे आप ले रहे होंगे, मतलब 20, 21 और 22 अगस्त को, उसको तो ये बूस्ट करेगी, तो वो फीलिंग्स आप भरपूर अंदाज से परफॉर्म कर पाएंगे। बट इसका जो अदरवाइज नेचुरल एडवांटेज है कि फर्स्ट हाउस में जब न्यू मून होता है तो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में मदद मिलती है, खुद पसंदी इसमें इजाफा होता है और इंसान अपनी उन खराबियों को दूर करने की कोशिश करता है जो सही नहीं है। खराबी है तो सही नहीं है, ज़ाहिर बात है। तो उसे दूर करने के लिए आपके पास वो 2.25 दिन बड़े पुख्ता इरादे मौजूद होंगे। एंड फिर इसका तीसरा एडवांटेज ये है कि अट्रैक्शन लेवल बढ़ेगा, लोग आपके बारे में राय अच्छी कायम करेंगे, आपके साथ अटैच होकर, आपके साथ चल कर, आपके साथ गेट टुगेदर करके खुशी महसूस करेंगे और आपकी ज़ात में उनकी दिलचस्पी में इजाफा होगा। ये न्यू मून एडवांटेजेस थे। एंड देन फिर वो चांद दीगर हाउसेस में भी अगले 28 दिन में घूमेगा, सो वो एडवांटेजेस तो देगा और फिर वो 14 दिन के बाद फुल भी होगा, वो भी आपके यहाँ किसी न किसी तर्ज में, किसी हाउस में बड़ा एडवांटेज देगा। वो अगले दिनों की बातें ज़रूर बयान करूँगा। बट दूसरी खबर सुने न्यूज़, एंड दैट इज़ अ बिग न्यूज़। मामला ये है कि पहले सूरज फर्स्ट हाउस में था 22 जुलाई से 22 अगस्त तक, 30 दिन का वो पीरियड था, वो 22 अगस्त को कंप्लीट हो जाएगा। वहाँ वो बहुत अच्छा था, साल के लिए मैंने डिक्लेयर किया था कि वो बेहतरीन पोजीशन है टुवर्ड योर नेचर, डिसीजन मेकिंग, कॉन्फिडेंस लेवल, पावरफुल कैप्टन एबिलिटीज़, ब्रेवरी, वो सब, और अदरवाइज भी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, क्योंकि फर्स्ट हाउस में नेचर को भी सपोर्ट मिलती। अब वो चला गया है आपके यहाँ सेकंड हाउस में, चला जाएगा मतलब 22 अगस्त को, इस हफ्ते के आखिरी दिन वो आपके यहाँ सेकंड हाउस में चला जाएगा। अब इसके दो एडवांटेज हैं, गौर से सुनिएगा। रूल्स ऑफ एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक अगर कोई प्लैनेट पिछले हाउस में ताकतवर था और अगले हाउस में भी वो पॉजिटिव हो तो वो पिछले हाउस के एडवांटेजेस भी कैरी करता है। तो वो जो पर्सनैलिटी एडवांटेजेस थे, ब्रेवरी थी, अट्रैक्शंस थी, लीडरशिप क्वालिटी थी, कैप्टन स्किल्स थी, ये वो भी लेकर सेकंड हाउस में इंटर हो जाएगा। एंड सेकंड हाउस इज़ अ हाउस ऑफ मटीरियल एडवांटेज। तो दूसरी तरह का ताकतवर 3 सीज़न 22 अगस्त से शुरू हो जाएगा, जो लाइफ का कम से कम 60% होता है। बट इससे ऐसे ल्यूज़ फ़ायदा उठाएंगे जिनका ताल्लुक कारोबार से है, जॉब से है, सोर्स ऑफ इनकम से है। जो उससे नीचे के ल्यूज़ हैं जैसे स्टूडेंट्स, वो इसका सेकंड हाउस का एडवांटेज भरपूर नहीं उठा सकेंगे क्योंकि वो तो सोर्स ऑफ इनकम परफॉर्म ही नहीं कर रहे। उनको पिछले ही हाउस के एडवांटेजेस नई तरह से मिलते रहेंगे, जैसे उनकी तवज्जो मैच्योरिटी के साथ बिजनेस की तरफ जाएगी, लेकिन क्योंकि अभी उन्होंने आगाज़ नहीं किया इसलिए उसके एडवांटेजेस, इस सीज़न के एडवांटेजेस उन्हें नहीं मिल पाएंगे 22 अगस्त से 22 सितंबर तक। लेकिन ऐसे न्यूज़ जो आगाज़ करना चाहते हैं उनके लिए यही बेहतरीन टाइम है 2020 का। ऑल टाइप ऑफ इनिशिएटिव्स फॉर सोर्स ऑफ इनकम, चाहे जॉब हासिल करने की कोशिश करनी हो, जॉब बदलने की कोशिश करनी हो, कारोबार शुरू करने की कोशिश करनी हो, मल्टीटास्किंग करने की कोशिश करनी हो, ये सब आपको रास आएंगे। एंड अदरवाइज भी जो फील्ड्स में नहीं गिनवा सका, ल्यू से रिलेटेड कोई भी ऐसा मर्द हो या खातून, अगर वो सूरज के इस दौर को कैश करना चाहे तो क्योंकि ये आपकी फितरत पर ही पॉजिटिव है, आप इससे को भरपूर अंदाज से कैश कर सकते हैं। लिटिगेशन सेक्टर को फुलफ़िल करने के लिए जिस तरह के इरादों की ज़रूरत होती है, वो कर्ज़े उतारने के लिए,
بیماری کے ختم کرنے کے لیے یا پھر ناراضگیوں کو دور کرنے کے لیے یا اوورسیز ٹریولنگ کے لیے، کمپٹیشنز کو ون کرنے کے لیے، ایگزامز کو کلیئر کرنے کے لیے یہ ٹائم بہت اچھا ہے۔ یہ صرف سورج لیوز کے لیے ایسے ایڈوانٹیجز دیتا ہے، ادروائز باقی پلینٹس کے لیے سن جس پوزیشن پر ہوگا صرف اسی طرز کے ایڈوانٹیجز ملیں گے، لیکن لیو کو اس کے ایڈوانٹیج واس ہوتے ہیں، کئی سبجیکٹس میں ملتے ہیں۔ پھر مرکری ابھی بھی فرسٹ ہاؤس میں ہی ہے آپ کے ہیں، مرکری کے فرسٹ ہاؤس میں ہونے کی وجہ سے ذہنی قابلیت، تعلیمی سرگرمیاں، رائٹنگ اسکلز، ووکل ابیلٹیز، پبلک امیج، یہ سب اپنی جگہ پر اچھا ہے۔ وینس آپ کے ہاں 12th ہاؤس میں ہے، لو لائف سیکٹر پر تھوڑا سا ابھی بھی کوسچن مارک رہے گا، اینڈ مارس آپ کے ہاں 9th ہاؤس میں ہے، سمندر پار ٹریولنگ کے لیے، سمندر پار ٹریولنگ اور 2 فیکٹر والی ٹریولنگ، جیسے تعلیمی قابلیت کو بڑھانے کے لیے، کاروباری قابلیت کو بڑھانے کے لیے، یہ 2 ٹریولنگ بہت ہی پاورفل ہیں۔ باقی ادروائز کوئی ٹریول کرنا چاہتا ہے تو مارس 9th ہاؤس میں ہجرت کی اطلاعات اور ٹریولنگ ریسورسز پروڈیوس کرتا ہے، اینڈ اس کی وجہ سے قوانین بھی آپ کو سپورٹ کرنے لگ جاتے ہیں، وسائل بھی آپ کو سپورٹ کرنے لگ جاتے ہیں۔ ہاؤس وائفز کو اس کا ایڈوانٹیج اولاد کی فرما برداری کی صورت میں ملے گا۔ ادروائز بھی ہاؤس وائفز اپنی زندگی میں اگر کوئی کریٹیو کام کرنا چاہتی ہیں تو مارس ادھر سپورٹ کرے گا۔ یہ لمبی فہرست ہے سن، مرکری، وینس، مارس اینڈ مون کی فیوریبل ہونے کے۔ سیٹرن اینڈ جوپیٹر ابھی بھی ریٹروگریڈ چل رہے ہیں، وہ آپ کے 6th ہاؤس میں ہے، جب تک وہ ڈائریکٹ نہیں ہوتے اس کا ایڈوانٹیج آپ کو فی الحال نہیں ملے گا۔ سو لیوز، یو آر آن یور بیسٹ۔ 2020 جب سے 22 جولائی شروع ہوا ہے، ہر روز آپ کو گروتھ دے رہا ہے، اور اگر آپ لیو ہیں اور اسٹرانگ لیو ہیں تو یہی صحیح ٹائم ہے اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوانے کا، اپنے ریوارڈز کو گریب کرنے کا، اپنی کامیابیاں شو کرنے کا۔ بٹ اگر ابھی بھی کوئی مزریبل لیوز اس وقت پریشان چل رہے ہیں، سکنس میں ہے، نہ ریلیشن ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، نہ کیریئر ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، نہ ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز ہی اسٹرانگ ہو رہی ہیں، نہ سائیکولوجیکل پلیجر ہی میسر ہے، نہ ریلیشن شپ پلیجر میسر ہے، تو خدا را اپنے پرسنل چارٹ کی ڈائگنوسس کی طرف جائیے، اس میں لازماً آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ دیر از سم تھنگ رانگ، کوئی نہ کوئی ویکنس تو ہوگی جس کی وجہ سے آگے نہیں بڑھ رہے۔ مطلب یہ سیم اسی طرح نا، کوئی آدمی کہے کہ سب کے لیے بہار ہے، میرے لیے کیوں نہیں؟ تو جب وہ اس کے لیے بہار نہیں ہے تو اس میں ذاتی نوعیت کی کوئی کمی ہوگی کہ اسے بہار محسوس نہیں ہو رہی۔ اس کے لیے نمبر یہ نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنی پرسنل ڈائگنوسس کی اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے لیوز میں، کئی دفعہ یہ بات بول چکا ہوں، امید ہے آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ اگلے ہفتے یہ سن زیادہ میچور ہوگا اور اس کی میچورٹی کے ایڈوانٹیجز کافی ریڈیبل ہوں گے۔ تب تک آپ کو سورہ شمس ضرور پڑھنی چاہیے، سورہ یاسین کی 2nd لاسٹ آیت ضرور پڑھنی چاہیے۔ اگر جنرل ریمیڈی کی طرف جایا جائے یا اوور آل ریمیڈی کی طرف جایا جائے تو روبی یا ڈائمنڈ، ایمرلڈ بھی پہنا جا سکتا ہے۔ یہ ایسے سٹونز ہیں جن کی فرینڈلی ریڈیشن آپ کی اسکلز کو اور زیادہ بوسٹ اپ کرے گی، سیکیور کرے گی، ریپیئر کرے گی۔ بٹ اگر آپ اپنے پرسنل چارٹ بنوانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو پھر ابھی سٹون بائی نہ کریں جب تک کہ پرسنل ڈائگنوسز سامنے نہ آ جائیں۔ یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھی لیوز، امید کرتا ہوں اس سے آپ کو ضرور اپنے اس ہفتے کو سمجھنے میں، اپنے اس بہار سیزن کو سمجھنے میں مدد ملی ہوگی۔ میں نے اپنے پروفیشنل ٹپیکل انداز سے چیزیں بیان کر دی، امید ہے آپ کو یہ اچھی لگی ہوں گی۔ پھر بھی اگر کوئی چیز میں صحیح انداز سے ڈیفائن نہیں کر سکا تو کمنٹس میں ذکر ضرور کر دیجیے گا، میں اگلی ویڈیوز میں کوشش کروں گا کہ ان کے بارے میں اور ریسرچز آپ کے حوالے کر سکوں، اپنے ایکسپیرینسز شیئر کر سکوں۔ اب آخر پر میری 2 درخواستیں ہمیشہ کی طرح لیوز، ایک تو مجھے اور میری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں آپ کی دعائیں میرے لیے اس دنیا اور آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن سے میری اور میری ٹیم کی ہمت افزائی ہو جاتی۔ اگلے ہفتے مزید انفارمیشنز کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔